टाटू बच्चों अस्सलाम अलैकुम। हमारा आज का मौजू है मानसर। ऊष्म जमुन सुंद कश्मीरी अच सबकस नाम मानसर। अच पे लफ्ज माने दित परो लफ्ज नेरन अमे सबक मज छई छोर पनागाह मंदुर हेबंग अंद पुक सलनी। मानसर मर मुंद सर जुम शहर पे मशरक कुन 59 किलोमीटर दूर। यह थदन बालन हंद खुन मज कुदरतुक शाहूकार। जेछर छुस दून मील तो खजर छुस 1 मील। सब्ज युदवै ज्यादा छुस न तोत छुस अत मज बज बज गाड़ जन छाल मारान तो छेयी छारस गिंदान आसान। किसे बतख तो अत मज गहे आबस पे तो गहे आबस मज दुबक दिवान नजर गसान। यह पुरसकून जाय। अत रोजान खतर वारिया कम लर गो यह सरकारन कह रेस्ट हाउस तमीर करनमित। दोहस अत सलनी हंज रज आसान लजमच। ताहम अक्सर सलनी दोह डलवन अत नेरन हेवान। सरस अंद अंद खुशवन सदाबहार कुल तो पोश चमन। नखै छस मुनि मरन हुंद पनाह गाह। तो अत गहस मज मोर तीतर तो बाकी जंगली जानवरन तो रचन। सलनी सरक नज़ार वुचन पत जरूरी पनाह गाह वुचन गछान। मानसर इलाकस तो सरस मजहबी तो तवारीखी अहमियत तह। सर किस बठिस पे प्रोन महल खानका आसार। महल खानस नख ब्याख मंदर। सरस नखै कह प्रान मंदर तह। अत जेठ जोन पच 7मे दोह बोड़ मेल लगान। अकीदत मज नचान गेवान गिंदान तो पूजा करान। सरस अंद अंद गतवन ताज कार नेतर गरन किन हंद बापत रुत शुगुन मान। पथ काल मानसरस अंद पक इलाकस नीलपोर नाव ओसमुत। अत सर किस अंद नखस रोजन वल लुक हरगाह न हर अस करन तेल गछ यह सर आलूद। सलनी तो पजन अमि जाय हंद शूब खराब करन। अत गछ पॉलिथीन लिफाफन हंद इस्तेमाल पूर पाबंदी लागन युन। अमि सर किस हुसन तो शूज रचनस बापत गछ एहतियातन वर्तावन। बालन हंद कोच मज दोद प्यालक पट ग्राय मारन वोल यह झील वुचित इंसान खुश गसान तो स्वरूप पुरनावान। दपान मानसर सर हसा मर मुंद सर। यह जम्मू पे मशरक कुन 59 किलोमीटर दूर। यह थदन बालन हंद खुन मज कोच मज। जेछर 2 मील तो खजर 1 मील। दपान अत मज बज बज गाड़ अत सरस मज छाल मारान गिंदान तो असान। बे बतख अत कह बतख पे खसान अड़ डुबकी वायान बोन कुन जमीन आबस तल दबावान कल नजर गछान। दपान अत हसा पुरसकून जाय। अत जाय रोजन खतर वलर लर कमे पहन। सरकारन कह रेस्ट हाउस तमीर करनमित। अत सलनियन हंज रज आसान लजमत। लूक और यवान सलस तत रज गई वारिया हसा आसान आमत। ताहम अक्सरी सलनी दोह डलवन हेवान नेरुन। हेवान दोह डलवन आसान दोह युत लहसुन हेवान अड़ हेवान नेरुन। दपान अत हसा सरस अंद सदाबहार कुल तो पोश चमन। नखै छस मुनि मरन हुंद पनाह गाह। अत कशिर पट अत जू कशिर पट अत चिड़िया घर। अत पनाह गाहस मज मोर तीतर जंगली जानवर रचन यवान। सलनी हंद सर्व नज़ार वुचन पत पनाह गाह दपान यम सलस यवान और एक्सकर्शन कशिर पट यवान तुम पत वथान गसान अत पनाह गाहस मज अत जूनस मज अत चिड़िया घरस मज गसान वुचन यमन जानवरन। मानसर इलाकस सरस मजहबी तवारीखी अहमियत। सर किस बठिस पे प्रोन महल
کیٛاہ چھِ اَکھ پرٛون محل خانقاہ آثار تعمیٖر نکھَے چھُس اَکھ بیٛاکھ مَنٛدَر تہِ سَرَس نکھٕ چھِ کیٚنٛہہ پرٛٲنۍ مَنٛدَر اَتہِ چھِ زۄنہٕ پش پٔتمہِ سٔتمہِ دۄہ بوٚڑ مٲلہٕ لگان عقیٖدت منٛد چھِ نژان تہٕ گٮ۪وان یِمن عقیٖدت چھِ احترام چھِ اَمہِ یہِ ہا یہِ زِیارتُک یِم چھِ اَتہِ محل خانَس منٛز ییٚلہِ چھِ اَتھ سَرَس نکھَے چھِ کیٚنٛہہ پرٛون مَنٛدَر اَتہِ چھُ مطلب اَتہِ چھُ مٲلہٕ لگان بوٚڑ اَتہِ چھِ یِمن عقیٖدت آسہِ تِم چھِ نژان تہٕ گِنٛدان تہٕ پوٗزا کَران پوٗزا گوٚو عبادت خۄدایَس منٛگان اَتہِ سَرَس أنٛدۍ أنٛدۍ گَتھوٕنۍ چھِ تازگار نیتر گَرٕ کُن باپَس شُگُن مناونہٕ یِوان کٲشِر پٲٹھۍ بَٹہٕ چھِ اَتہِ شُگُن یِتھ پٲٹھۍ أسۍ خۄدایَس منٛگان چھِ مسجِد منٛز تِتھ پٲٹھۍ چھِ یِم تہِ اَتہِ منٛگان پَتھ کالہِ چھِ مانسَرَس أنٛدۍ أنٛدۍ علاقَس نیٖل پوٗر ناو اوسمُت دَپان اَتھ مانسَرَس چھِ ناو اوسمُت نیٖل پوٗر اَتھ سَرَس نکھَے چھِ روزَن وٲلۍ اَکھ ہرگاہ ہِراس کَران دَپان اَتھ سَرَس نکھَے چھِ یِم نکھٕ روزَن وٲلۍ چھِ یِم چھِ اَتھ ہِراس واریاہ کَران تیٚلہِ گژھِ سَر آلوٗد گژھِ خراب گژھِ اگر ہسا یِم گنٛدگی ترٛاوَن اَتھ سَرَس منٛز یہِ سَرنَسٕے روزِ نہٕ وٕچھُن لایق کینٛہہ آب روزِ نہٕ چیوٚن لایق اَسہِ پَزِ یِم سٲلٲنی چھِ اور گژھان یِمَن تہِ پَزِ احتیاط سان روزُن یہِ چھِ اَمہِ جایہِ ہٕنٛز شوٗب گژھن نہٕ خراب کَرٕنۍ دَپان پالتھیٖنَن تہٕ کاغذَن تہٕ اِستعمال پٲٹھۍ ہسا گژھِ اَتھ پوٗرٕ پٲٹھۍ لاگنہٕ یِنۍ پابنٛدی لاگنہٕ اَمہِ سَرُک حُسُن تہٕ شوٗژ ہسا گژھِ اَتھ گژھِ احتیاط یُن وَرتاونہٕ کیٛازِکہِ اگر أسۍ سَرَس منٛز پالتھیٖن ترٛاوو کاغذ ترٛاوو ژھۄٹھ ترٛاوو یہِ گژھِ یہِ سَرٕچ شوٗب گژھِ خراب دَپان بالَن ہٕنٛدۍ کۄچھِ منٛز دۄدٕ پیٛالٕکۍ پٲٹھۍ گرٛایہِ ماران وول یہِ جیٖلہِ ڈَل وٕچھِتھ چھِ اِنسان خۄش دَپان بالَن ہٕنٛدۍ کۄچھِ کٲشِر پٲٹھۍ چھُ بالَن ہٕنٛزِ کۄچھِ منٛزٕ باغ چھِ یہِ وَسان یہِ وۄلُر یہِ جیٖل چھِ وَسان اَتھ ہسا چھِ جیٖلہِ آب ماران گرٛاے دَپان اِنسان چھِ خۄش گژھان دَپان چھِ أتھی کُن وٕچھزے یہِ مۄکلو اَسہِ بَچو آز پٔرِتھ تہٕ اَتھ لیکھو أسۍ پَتہٕ پگاہ سوال بیٚیہِ لیکھوس یِم لفظ معنے خُدا حافِظ